करती हुई आप पहुंची है एक ऐसी जगह जिसे कहते हैं मुशायरा गाह। आज हर शहर में मुशायरा मुनक्किद होना हमारी तहजीबी रवायत का हिस्सा बन गया है। अगर हम मुशायरे की तारीख पर नजर डालें तो आज के जैसे अवामी मुशायरों का वजूद कहीं नजर नहीं आता। अहद माजी में बादशाहों और नवाबों के दरबारों में मुशायरों का जिक्र मिलता है, लेकिन उनमें अवाम की शिरकत दूर दूर तक मुमकिन नहीं थी। दिल्ली की आखिरी शमा में मिर्जा फरहतुल्लाह बेग ने भी जिस मुशायरे का जिक्र किया है उसमें बादशाह के मुसाहिबीन और शहर के असातिज़ा के अलावा किसी आम आदमी की शिरकत का बयान नहीं है। लेकिन आज मुशायरा हिंदुस्तानी शायरी का अहम तरीन हिस्सा बन गया है। गो के अवामी मुशायरों की बुनियाद पढ़ने के बारे में कोई तारीखी किताब मौजूद नहीं है, लेकिन मुल्क के मायनाज शायरों के तज़किरों में ये बात जा बजा आई है कि मुशायरों का सिलसिला आज़ादी की दूसरी तहरीक से कुछ बरस कबल शुरू हुआ, जब हिंदुस्तानी शायरों ने अंग्रेज़ों के खिलाफ अवाम को बेदार करने की गर्ज से मुशायरों में इनकलाबी शायरी का सहारा लिया। गज़ल जो है वो दो मिसरों में इश्क मोहब्बत की भी बात करती है, वस्ल और हिजर की भी बात करती है, उरूज और ज़वाल की भी बात करती है, मसरत, इम्बसात और गमज़दगी की भी बात करती है। दिल से उठता है, जान से उठता है, ये धुआं सा कहाँ से उठता है। मीर का एक शेर जो है पूरे अहद के गम को दो मिसरों में समेट लिया करता है। तो यही वजह है कि गज़ल इशारों और कनायों में उरूज व ज़वाल की बात करती रही, मुआफ़क़त और मुखालफत की बात करती रही, इनक़लाब की भी गुफ्तगू करती रही, ज़िंदगी की नगमगी को भी बयान करती रही। नाज़रीन, गज़ल ने प्यार, मोहब्बत और नफ़रत से लेकर दोस्ती तक की बात की, और जब इंसानियत की आज़ादी का सवाल आया तो गज़ल ने यहाँ भी अपना किरदार बड़ी शिद्दत से निभाया। उर्दू गज़ल बुनियादी तौर पर इस्तेहसाल के ख़िलाफ़ रही है, जुल्म के ख़िलाफ़ रही है, ग़ुलामी के ख़िलाफ़ रही है, आज़ादी की जद्दोजहद की हमनवाई करती रही है। जहाँ जहाँ लोगों ने आज़ादी की जद्दोजहद की वहाँ वहाँ उर्दू गज़ल ने उनका साथ दिया है। नाज़रीन, गज़ल ने आदमी के अंदर उस जज्बे को उभारने का काम किया जिसे इंसानियत का जज्बा कहते हैं। गज़ल आदमी को ऊपर उठना सिखाती है और गैर बराबरी को मिटाकर बराबरी की बात करती है। एक तबका हुआ करता है जो तबका ये चाहता है कि जैसे हालात हैं ऐसे ही चलते रहें। किसी ने बहुत अच्छा शेर इस सिलसिले में कहा है, शबाब मेरठी का मेरा ख्याल है ये शेर है, कि कुछ लोग जिनके पास चिरागों के ढेर हैं वो लोग चाहते हैं बहुत लंबी रात हो। तो उर्दू गज़ल जो है बुनियादी तौर पर इस बात की वकालत कर रही है कि जिन लोगों के पास ताकत है वो दूसरों को कमज़ोर करना चाहते हैं, उर्दू गज़ल इसके ख़िलाफ़ है। जिन लोगों के पास दौलत है वो गरीबों का इस्तेहसाल करना चाहते हैं, उर्दू गज़ल इसके ख़िलाफ़ है। मौजूदा हालात को जो लोग कायम रखना चाहते हैं कि उनकी बरतरी बनी रहे, उर्दू गज़ल इसके ख़िलाफ़ है। उर्दू गज़ल इंसानी मसावात की अलमबरदार है। गज़ल ने आदमी को सोचना सिखाया और अपनी मंजिल को पहचान कर उसको हासिल करने का तरीक़ा और सलीक़ा भी गज़ल ने बताया। या यूं कहें कि गज़ल ने आदमी की सोच को बदलने का काम किया है तो बेजाना होगा। गज़ल अपने तरह से इंसान की सोच को बदलने की कोशिश कर रही है और वो सोच को आगे ले जाना चाहती है, सोच को तरक्की पसंदी की शाहराह पर गामज़न करना चाहती है और हालात को तब्दील करने का रास्ता बताती है। हाँ, उर्दू गज़ल जो है दरअसल वो इनकलाब खुद नहीं पैदा करती, वो इनकलाब पैदा करने वाले ज़हन की तामीर करती है। ये उर्दू गज़ल का कारनामा है। इनकलाब की बात होती है तो इक़बाल को फरामोश नहीं किया जा सकता। एक ऐसे दौर में जब मुल्क पर महकूमियत गालिब थी, ये इक़बाल ही थे जिन्होंने अपने कलाम के ज़रिए आज़ादी को तरजीह दी। इक़बाल की इस बात को मैं इनडायरेक्ट नहीं बल्कि डायरेक्ट समझता हूँ, जब उन्होंने अंग्रेज़ों को मुखातिब करके कहा था कि तुम्हारी तहज़ीब अपने खंजर से आप ही ख़ुदकुशी करेगी, जो शाख नाजुक पे आशियाना बनेगा नापायदार होगा। मतलब पूरी अंग्रेज़ों की तहज़ीब, अंग्रेज़ों के कल्चर और अंग्रेज़ों के इक़्तिदार को गज़ल के दो मिसरों में उन्होंने चैलेंज कर दिया था, और ये डायरेक्ट भी है और इनडायरेक्ट भी है। तो यहाँ से फिर
लोगों में एक जुर्रत पैदा हुई, लोग खुलने लगे। बाद में फिर जोश मलिहाबादी ने तो और ज़्यादा तेवर के साथ और ज़्यादा बेबाकी के साथ अंग्रेज़ों को ललकारा। तो दरअसल उर्दू गज़ल जो है वो ग़ुलामी के ख़िलाफ़ है, अदम मसावात के ख़िलाफ़ है, और उर्दू गज़ल जहाँ जहाँ जुल्म है उसके ख़िलाफ़ है, जहाँ जहाँ इस्तेहसाल है उसके ख़िलाफ़ है। लेकिन इकबाल पूरी मंजिल बता रहा है कि ऐसे उस मंजिल पर पहुंचना है और पहुंचना चाहिए, तुमको इसीलिए इस जगह भेजा गया है। और बार बार इकबाल इसकी तरफ मुतवज्जे करते हैं इंसान को कि तुम अपने अंदर जो छुपा हुआ एक इंसान है, तुम्हारे यहाँ जो छुपी हुई सलाहियत है, तुम्हारी जो अपनी शनाख्त है जो पोशीदा है, इसको बाहर लाओ, तभी तुम्हारी कामयाबी है। उस जमाने में गजल के पैराए में बहुत से इनकलाबी अशार भी अवाम तक पहुंचे। कई ऐसे शायर हुए जिन्होंने लोगों के जहनों को झकझोरने का काम किया। इनमें फराक, फैज और जोश का नाम लिया जा सकता है। अब आप देखिए कि बेदारी जब आती है, जिस वक्त आदमी अपने हक की तलब करता है, जब आदमी बात करता है आजादी की, जब अदालत की बात आती है, तो गजल फिर एक नया रुख लेती है। आप देखिए गजल फिर मूवमेंट से जुड़ जाती है। और आप अगर नाम लेना चाहें तो इतना बड़ा शायर हमारे सामने से गुजरा फैज अहमद फैज, के जो पूरे मूवमेंट्स गजल में खड़े कर दिए कि मकाम फैज कोई राह में जचा ही नहीं, जो कुएं यार से निकले तो सुएदार चले। और उसके बाद आज का शायर, इस दौर का शायर अभी जो जिंदा है, नाजिम जाफरी बनारस के, वो कहते हैं कि जिस वक्त वो आपस में एक इंतशार थे हिंदुस्तान के अंदर था कि जहां एक कशमकश चल रही थी, किसी न किसी बुनियाद के ऊपर रंजिश पैदा हो रही थी, वहां वो आदमी कहता है, वो भी फिर तमसील को लाके रखता है और फिर तमसील की बात करता है, और वो कहता है कि तकसीम हो रही है नजर, माजरा है क्या। देखिए नजर का तकसीम होना, ये पहली बार ये तरकीब आ रही है। तकसीम हो रही है नजर, माजरा है क्या, हाथों में मेरे टूटा हुआ आईना है क्या। आप देखिए इस तकसीम के बारे में। या फिर उस वक्त जब ज़ियाउल हक की हुकूमत पाकिस्तान में होती है और जब बहुत मुसल्लत होती है फौजी हुकूमत आम आदमियों के ऊपर, वहां पर जो है वो ब्लैकआउट होता है और एक शायर खड़े होकर वह कहता है, जो हिंदुस्तान टाइम्स में भी, अंग्रेजी अखबारों में भी जिसका तस्करा बाद में आता है, कि वो कहता है कि शहर अगर तलब करे तुमसे इलाजे तीरगी, साहिबे इख्तियार हो आग लगा दिया करो। ये चीजें जो गजल के अंदर पैदा हुई, ईरान से शुरू हुई थी, लेकिन हिंदुस्तान ने उसको और बड़ा किया। खुदा न करे कि गजल के ऊपर बुरा वक्त आ जाए। इन काविशों के साथ अगर गजल आगे बढ़ती गई तो उर्दू लिटरेचर में गजल सारी दुनिया पर हुकूमत करेगी। नाज़रीन, जहां तक बात मुशायरे की है तो मुशायरा मोहब्बत बढ़ाने, मोहब्बतों का पैगाम पहुंचाने और गंगा जमनी तहजीब को फरोग देने का जरिया बन गया। शायद ही कोई हफ्ता ऐसा जाता हो जब मुल्क के किसी हिस्से में कोई आलमी या कुल हिंद मुशायरा ना होता हो। हिंदुस्तान के तमाम मुशायरों में एक अपना नुमाया मकाम बनाने वाले फ़ाखिर अदीब साहब हमारे बीच तशरीफ़ फरमा हैं। मैं चाहता हूं कि मुशायरा कमेटी की जानिब से उनका ज़ोरदार आप लोग इस्तकबाल करें और फ़ाखिर अदीब साहब माइक पर तशरीफ़ लाएं। गुलाबी शबनमी सपनों के साए में बसर कर लें, गुलाबी शबनमी सपनों के साए में बसर कर लें, चलो इस रात को फूलों के साए में बसर कर लें। भजन मीरा के हो या मीर की गजलों की खुशबू हो, मोहब्बत के हंसी लम्हों के साए में बसर कर लें। ये सच्ची गजल के सच्चे शायर हैं, उनको सुनना है। सो मैं 4-5 शेर से आपकी शेरी तवाज़ु करता हूँ और इजाजत चाहता हूँ। जी मतलब क्या है कि लहजे की उदासी कम होगी, बातों में खनक आ जाएगी, 2 रोज हमारे साथ रहो, चेहरे पे चमक आ जाएगी। मुशायरे का सबसे बड़ा कमाल आज ये है कि मुख्तलिफ ज़हनी सतह के लोग बैठे हैं, मुख्तलिफ इल्मी सतह के लोग बैठे हैं, मुख्तलिफ सियासी पार्टियों के लोग बैठे हैं, मुख्तलिफ नज़रियात के लोग बैठे हैं, लेकिन मुशायरे का जादू ऐसा है कि वो सबको अपने जादू में आज भी बहा ले जाता है। मुशायरों ने
ہماری جمہوریت کو مضبوط کیا ہے، مشاعروں نے ہمارے معاشرے کی مساوات کو مضبوط کیا ہے، مشاعروں نے ہمارے مذہب میں جو انسانی برابری کا تصور ہے اس تصور کو مضبوط کیا ہے۔ میں مشاعروں کی عزت اس لیے کرتا ہوں۔ ان مشاعروں کا سب سے بڑا فائدہ یہ ہوا کہ شعراء کی مالی حالت بھی کافی بہتر ہوئی ہے، اور اب ایک اچھے شاعر کو کسی دربار کی سرپرستی کی ضرورت نہیں رہی، جس کی وجہ سے شاعری میں بے باکی بھی بڑھی ہے۔ مشاعرہ مہنگا ہو گیا ہے، شاعروں کو پیمنٹ اچھا ہونے لگا اس دور میں۔ وہ زمانے میں تو کچھ بھی نہیں تھا، بہت پھٹے حال رہا کرتے تھے شاعر، لیکن آج یہ دکھ رہا ہے پیسہ بہت ہے، تو لوگوں نے کہا اس سے اچھا تو کوئی پروفیشن ہی نہیں ہے، اس میں تو کچھ کرنا بھی نہیں ہے، اس میں تو سیدھا سیدھا کام یہ ہے کہ لے کے غزل آ گئے اور پرفارمر ہونا چاہیے، پرفارمر ہونا چاہیے بس، اور پرفارم تم اچھا کر لیتے تو بس وہ آ گئے۔ ناظرین، آپ دیکھ رہے ہیں سفر غزل کا، اور ہم اس سفر میں پہنچے ہیں بزم شعر و سخن میں۔ آئیے آج آپ کی ملاقات کرواتے ہیں ایک اور مقبول شاعر جناب سردار پنچھی سے۔ سردار پنچھی پنجاب کے ان مشہور شاعروں میں سے ایک ہیں جن کے کلام کا چرچا دور دور تک ہے۔ وہ غیر منقسم بھارت کے شیخو پورہ شہر میں پیدا ہوئے۔ ان کا نام والدین نے کرنیل سنگھ رکھا تھا۔ وطن کی تقسیم کے بعد وہ پنجاب میں مقیم ہوئے، پھر راجستھان میں رہے۔ اس بیچ اردو، ہندی اور پنجابی میں آنرز کی ڈگری حاصل کی۔ بعد میں یو پی میں رہنے لگے اور اودھ میل کے نام سے ایک اخبار بھی نکالا۔ سردار پنچھی کی اب تک اردو، ہندی اور پنجابی میں 22 کتابیں شائع ہو چکی ہیں۔ سردار پنچھی آج ایک جانا پہچانا نام ہے۔ انہوں نے پوری شدت کے ساتھ غزل کے گیسو سنوارے ہیں۔ آئیے ان سے جانتے ہیں ان کی زندگی کے ابتدائی حالات اور شعر و شاعری سے شغف کے بارے میں۔ پہلا گیت میں نے 1945 میں لکھا تھا، جب میں 5ویں درجے میں پڑھتا تھا۔ پاکستان کا ضلع شیخوپورہ گاؤں تھا ہمارا پکی ورکا، جو سکھوں کا جو ایک طرح کا کعبہ ہے ننکانہ صاحب۔ ننکانہ صاحب سے 2-3 اسٹیشن پہلے ہمارا گاؤں تھا۔ ہمارے پتا جی، ہماری حویلی سڑک کے اوپر تھی، اور پتا جی کے دوست جو شاعر تھے جیسے نند لال نور پوری تھے، بابا فیروز الدین شرف تھے، اس زمانے کے جتنے پنجابی کے شاعر تھے وہ مہینے 2 مہینے کے بعد وہاں بیٹھے کیا کرتے تھے۔ رات بھر شاعری ہوتی تھی، اور میں چھوٹا ہوتا بھی بیٹھا رہتا تھا، نیند نہیں آتی تھی، میں ان کی شاعری سنتا رہتا تھا۔ 5ویں درجے میں نے پہلا گیت لکھا تھا جب بنگال میں اکال پڑا، بنگال میں قحط پڑا، تو وہاں پہ ہم نے لوگوں سے اپیل کی تھی کہ آؤ تھوڑا تھوڑا اناج لے کے چلیں، بھوکے لوگوں کے پیٹ میں ڈالیں۔ ایسے ایک گیت میں نے لکھا تھا۔ سردار پنچھی کی مادری زبان پنجابی ہے، اس کے علاوہ کئی زبانیں جانتے ہیں اور تقریباً سبھی زبانوں میں شاعری بھی کرتے ہیں۔ آئیے ان سے معلوم کرتے ہیں کہ یہ سب کیسے ہو پاتا ہے۔ ایک احساس ایسا جاگتا تھا کہ دیکھیے میری مادری زبان پنجابی ہے، میں اردو میں لکھتا ہوں، تھوڑی بہت پرشین جانتا ہوں، تھوڑی بہت سنسکرت جانتا ہوں، دوسری بھاشاؤں میں اودھی جانتا ہوں، ہندی اچھی طرح جانتا ہوں۔ تو یہ ایک مطمئن ہوتا ہے، ایک جو اطمینان کا احساس ہے، یہ اطمینان ایک شدت جو ہے اطمینان کی وہ ہوتی تھی۔ اور جب کوئی آدمی مجھ سے اودھی بھاشا میں کوئی گیت سن لیتا تھا تو لوگ خوش ہو جاتے تھے۔ ان کی خوشی میں سب سے بڑا حاصل مانتا تھا، ان کا جو اطمینان ہوتا تھا یا ان کے چہرے پہ جو مسکان ہوتی تھی، وہ میں سب سے بڑا انعام مانتا تھا کہ وہ محسوس کر رہے ہیں کہ یہ آدمی ہماری بھاشا نہ جانتے ہوئے بھی ہماری بھاشا میں شاعری کر رہا ہے، لکھ رہا ہے اور بہت اچھا کر رہا ہے۔ شاعری ایک ایسی شے ہے جو ان کو بھی پسند آتی ہے جو زبان نہیں جانتے۔ اسی سے لگتا ہے کہ اردو غزل کا مستقبل محفوظ ہے۔ پہلی بات، جہاں تک شاعری کی بات ہے تو جو اردو کا ایک لفظ بھی نہیں جانتے، میں ذاتی طور پر جانتا ہوں کہ وہ مشاعرہ سننے کے لیے سب سے زیادہ وہی لوگ آتے ہیں۔ ان کو اردو شاعری کے اندر جو لطافت ہے، اردو شاعری کے اندر جو سلیقہ ہے، ایک زبان کا سلیقہ ہے، وہ ان کو متاثر کرتا ہے۔ کئی بار ایسا دیکھا گیا کہ چھوٹے سے لفظ کا بھی وہ مطلب نہیں سمجھتے ہیں۔ اب ہماری مجبوریاں یہ ہیں کہ اب ہم مشاعرہ پڑھتے ہیں ایسے علاقے میں جہاں پہ اردو زبان جاننے والے کم لوگ ہوں، دوسری زبانوں کے لوگ جو شوقین ہیں وہ سننے کے لیے یہاں آئے ہوں، تو ہمیں کسی نہ کسی لفظ کا مطلب بتانا پڑتا ہے۔ شعر پڑھنے سے پہلے یا شعر پڑھتے وقت ہم اس لفظ کا مطلب، جیسے لفظ انا آیا، اب ان کو نہیں معلوم انا کیا تو انا کا لفظ بتا دیا۔ جیسے اب ایک لفظ بوسا ہے،
اب ان کو نہیں معلوم ہے، تو اگر ان کو ہم اس کا ترجمہ کر کے بتا دیں کہ بوسے کا ارتھ یہ ہے، تو ان کو وہ شعر سمجھنے میں آسانی لگتی ہے، آسان لگتا ہے۔ اور میں نے محسوس کیا ہے مشاعروں میں خاص طور پر کہ سب سے زیادہ اثر زبان کا انہی لوگوں پہ ہوتا ہے جو اردو زبان نہیں جانتے۔ ناظرین، آئیے اب سردار پنچی صاحب سے گزارش کرتے ہیں کہ وہ اپنی ایک خوبصورت سی غزل ہمیں سنائیں۔ سنیے گا۔ اس نے پھینکا گلاب پانی میں، اس نے پھینکا گلاب پانی میں، میرے خط کا جواب پانی میں، میرے خط کا جواب پانی میں۔ اور ایک شعر سنیے خاص طور پر۔ ساحلوں پر اداس مت بیٹھو، ساحلوں پر اداس مت بیٹھو، ڈوب جائیں گے خواب پانی میں، ڈوب جائیں گے خواب پانی میں۔ ایک تصور کیجئے کہ ایک بہہ رہی ندی، اس کے کنارے پر ایک دوشیزہ، اس کے ننگے پاؤں پانی میں، کیا حالت ہوگی پانی کی؟ شعر سنیے گا۔ اس کے پیروں کا لمس پاتے ہی، اس کے پیروں کا لمس پاتے ہی، آ گیا انقلاب پانی میں، آ گیا انقلاب پانی میں۔ اور اپنی دنیا سے خوبصورت ہے، اپنی دنیا سے خوبصورت ہے ایک دنیا جناب پانی میں۔ اور سبھی لوگ اپنی اپنی برادری کا لحاظ رکھتے ہیں، تو آخری مقطع میں نے اپنے شاعر برادری کا لحاظ رکھا ہے، سنیے گا۔ شاعروں کے گناہ بھی پنچھی، شاعروں کے گناہ بھی پنچھی، بن گئے ہیں حباب پانی میں، بن گئے ہیں حباب پانی میں۔ کیا کہنے۔ ناظرین، سردار پنچی صاحب کی ایک اور غزل کے چند اشعار سنتے ہیں، سر اور تال کے ساتھ، ایک دلکش آواز میں۔ یہ نقش قدم دے رہے گواہی، ادب کا یہ لمبا سفر آپ کا ہے، زمین سے شروع ہو کے عرش بری تک، ہر ایک کہکشاں سے گزر آپ کا ہے یہ نقش قدم۔ چمکتے ہیں کاغذ پہ الفاظ و معانی، سیاہی میں شامل جو ہے خون دل بھی،
سیاہی میں شامل جو ہے خون دل بھی، جسے دیکھ کر سوئی دھڑکن جگے، وہ خط آپ کا نامہ بر آپ کا ہے، یہ نقش قدم۔ قلم کے دہانے سے جو رنگ نکلا انہی سے بنے ہیں یہ رنگین منظر، انہی سے بنے ہیں یہ رنگین منظر، ہے سندھیا کی آنکھوں میں کاجل کی ریکھا، افق پر بھی رنگے سحر آپ کا ہے، یہ نقش قدم۔ کبھی اشک باری سے ہے آب یاری، کبھی سسکیوں سے ہوئی رشتے داری، کبھی سسکیوں سے ہوئی رشتے داری، ہے جتنے بھی دل اور آنکھوں کے موسم، سبھی موسموں پر اثر آپ کا ہے، یہ نقش قدم دے رہے گواری، ادب کا یہ لمبا سفر آپ کا ہے، زمین سے شروع ہو کے عرش بری تک، ہر ایک کہکشاں سے گزر آپ کا ہے، یہ نقش قدم۔ ناظرین، امید ہے آپ کو ہماری آج کی یہ پیشکش کافی دلچسپ لگی ہوگی۔ ہم توقع کرتے ہیں کہ آپ کو ہمارے اس پروگرام کی اگلی قسط کا انتظار رہے گا۔ اگلی قسط میں ہم آپ کو غزل کے سفر پر پیش قیمتی معلومات فراہم کرائیں گے اور ملوائیں گے اردو کے ایک اور بڑے شاعر سے۔ تو فی الحال آصف خان کو دیجیے اجازت، آپ دیکھتے رہیے ڈی ڈی اردو۔ اردو کی میں بیٹی ہوں، میرا نام غزل ہے، اردو